अल्प अरसलान का दूसरा सीजन आ गया, मगर मरियम नानी का अब्बा नहीं आया। ऐसे अब्बे के लिए कहा जाता है, ऐसा अब्बा आपने कहाँ से लब्बा था। अब्बा से याद आया, मरियम नानी को जब किसी सवाल का जवाब नहीं आता तो वो कहती है अब्बा डब्बा जब्बा। सामने वाला खुश हो जाता है कि मरियम ने अब्बा से इनाम लेकर देने का वादा कर लिया है, मगर वो ये नहीं जानते कि वो वादा ही क्या जो वफा हो जाए। मरियम नानी ने जिंदगी में सिर्फ अदाकारी की है, वो भी नकल करने की अदाकारी। इमरान खान की अचानक बनाएगी वीडियोस पर टिकटॉक बनाते हैं, वीडियोस वायरल होती हैं, लोग अपने महबूब लीडर के सदके वारी जाते हैं। नानी की वीडियो रिलीज होती है तो लोगों को शक होने लगता है, एक्टिंग क्वीन नानी ने आज केड़ा नवा ड्रामा रचा लिया वा। आज नानी ने एक वीडियो रिलीज कराई जिसमें वो अजीब सी अदाकारी करने की कोशिश कर रही है। जाहिर ये किया जा रहा है कि नानी को तो खबर ही नहीं कि इसकी वीडियो बन रही है। नानी काम करने की अदाकारी कर रही है और अपने किसी वर्कर से नहायत मुहज्जब अंदाज में गुफ्तगू फरमा रही है। साफ पता चल रहा है कि बेचारी अदाकारी की नाकाम कोशिश कर रही है। क्लिप मुलाहिजा फरमाइए। इस्लाम से आपका ताल्लुक है? अच्छा, पार्टी के लिए कब से काम कर रहे हैं खलील साहब? जब से बनी है? ये औरत तो अपने किसी रिश्तेदार से सीधे मुंह बात ना करे, ये किसी वर्कर से सीधे मुंह क्या बात करेगी। वैसे नानी को डरना चाहिए उस वक्त से जब इसकी असली वीडियो सामने आएंगी, क्योंकि ये दुनिया मकाफाते अमल है, जैसा करोगे वैसा भरोगे। इस तरह की पेड वीडियोस अब काम नहीं करती, ना ही लोग तुम्हारे साथ किसी किस्म का वालहाना लगाव रखते हैं कि तुम्हारी ये फेक किस्म की अदाएं देखकर तुम पर वारी सदके हो जाएंगे। तुम्हारे पल्ले करतूत क्या है जिनसे अवाम मुतासिर हो जाए, अपनी हर बात में झूठी साबित हुई हो। लोग अकल और शऊर रखते हैं, तुमसे ज्यादा पढ़े लिखे और मेचोर हैं। पिछले 5 माह से तुम्हारी सारी चालाकियां देख रहे हैं। 6-7 माह पहले यही नानी महंगाई को जवाब बनाकर मार्च कर रही थी, जिसे लोगों ने वैसे भी रिजेक्ट कर दिया था, मगर उस वक्त इस औरत ने अवाम की हमदर्दी में मगरमच्छ के झूठे टस्वे बहाए थे। हुकूमत में आने के बाद इस औरत ने दावा किया कि आर्मी मंडी में $1 भी तेल कम हुआ तो वो पाकिस्तान में पेट्रोल कम करेगी। बात करने से पहले इंसान को अपनी हैसियत देख लेनी चाहिए। नानी औकात तुम्हारी ये है कि 5 रुपए वाली कैंडी 2 रुपए की नहीं कर सकती। मरियम नानी ने ऐलान करा दिया है कि पाकिस्तान में कोई चीज रह तो नहीं गई जो सस्ती हो, अगर है तो नूली की हेल्पलाइन 420 पर राब्ता करें। ऐसी हर चीज महंगी की जाएगी। पाकिस्तानियों को मुबारक हो, पानी के बिलों में 25% इजाफा कर दिया है। 18 रुपए फी यूनिट बिजली पर महंगाई मार्च करने वाली झूठी नानी मरियम सफदर अब 50 रुपए यूनिट पर खाली उफ करती है। तो फलानत इनकी बेशर्मियों मुनाफकत पर। कहाँ है वो पटवारी और पटवारन दानश्वरों की खेप जो 13% महंगाई पे पीटीआई वालों को हराम कमाई का ताना देते थे, और अब 47% महंगाई पे मुझे ये बता दें इनके घर राशन कौन डालकर जाता है और अब कैसे कमा कर रोटी खा रहे हैं, क्योंकि इमरान खान ने तो इनके मुंह का नवाला छीन लिया था। 120 रुपए का आटा और हर सब्जी 200 से ऊपर कीमत, पेट्रोल 236 रुपए लीटर और बिजली के बिल हजारों में, वो भी बगैर एसी, एक पंखे और लाइट्स के साथ 12-12 घंटे लोड शेडिंग। अब कैसा लग रहा है? अब पटवारियों से बात करो तो पूरे पाकिस्तान के मामे बन जाएंगे। भाई यहाँ सब कुछ ही गलत है, पूरा पाकिस्तान ही बेईमान है, सारे ही चोर हैं, सब एक जैसे हैं। मरियम नानी पेट्रोल की बढ़ती हुई कीमतों पर कहा करती थी, शिबाशिब कहता है कि मुझे पेट्रोल की कीमतों में 1 रुपया भी इजाफा करना पड़ता है तो मेरे दिल पर क्यामत गुजर जाती है। इसका मतलब है शुबाज का दिल तो ऐसी क्यामतों के बाद फीती फीती हो चुका होगा। इसीलिए 8 पैसे, जी हाँ इकट्ठे ही 8 पैसे पेट्रोल की कीमतों में कमी की गई है। परे परे हट जाओ। कहाँ है चरण हजरत इम्पोर्टेड सरकार के? इस एहसाने अजीम पर कौम इनके चरण छूकर शुक्रिया अदा करना चाहती है। लोगों को बेवकूफ समझना छोड़ दो, अब जमाना बेवकूफ नहीं रहा, दूसरे मानों में इतना सादा नहीं रहा कि आप जो कहें वो मान जाएं। हम कोई पटवारी हैं जो आप कहें वो मान जाएं? वैसे शिबाशिब को जलील कराने में भी नानी ने कलीदी रोल अदा किया है। हो ना हो शिंगाई ताउन तंजीम में शुबाज की वो तस्वीर जिसमें वो सारे आलमी लीडर्स के घेरे में है, वो नानी ने जानबूझकर वायरल की हो। नानी ने वो तस्वीर अपनी ट्विटर हैंडल से जारी की थी। हो सकता है नानी चचा का मजाक उड़ाना चाहती हो। नानी को सब पता था कि असली वीडियो लोगों के सामने आ जानी है, मगर इसने सिर्फ शरारत की गर्ज से इस तस्वीर को ट्वीट किया। ये यकीनी तौर पर इसी अदाकार नानी का आइडिया था। हो सकता है टिकटॉकर्स वाला आइडिया भी इसका ही हो। टिकटॉकर्स को मजीद प्रमोशन के लिए दिया गया पैसा रोक लिया गया है। इम्पोर्टेड सरकार चाहे तो इस बार ख्वाजा सराओं को ट्राई कर ले। अब तो शुबाज चचा ने कानों को हाथ लगा लिए हैं कि वो नानी के किसी आइडिया को फॉलो नहीं करेगा। क्या पता जो बाइडन के साथ मुलाकात में नानी साहिबा क्या क्या आइडियाज दे दे। इसीलिए शुबाज ने जज साहब को फोन करके कह दिया है कि जब तक मैं अमेरिका में हूँ नानी बेटी को पासपोर्ट नहीं देना, वरना ये मेरे पीछे पीछे अमेरिका पहुँच जाएगी। अगर अमेरिका नहीं तो लंदन तो जरूर पहुँचेगी, अपने बाप से मेरी शिकायतें लगाएगी और वालिद ने नानी बेटी की बातों में आकर मुझे वजारती उज़्मा से अलहदा कर देना है। याद आया कि शुबाशी वजीर आजम पाकिस्तान है, इनकी खातून अव्वल कहीं दिखाई नहीं दे रही। हो सकता है मिशेल ओबामा की तरह जो बाइडन की मिसिज ने भी पाकिस्तान में एजुकेशन के लिए पैसे देने हो, इसीलिए तो आकाशवाणी झूठों की नानी को जल्दी है पासपोर्ट हासिल करने की। वो बस किसी न किसी तरह बर वक्त अमेरिका पहुँच
پہنچ جائے اور سیلاب متاثرین کے لیے کوئی بڑی سے بڑی گرانٹ حاصل کر سکے اور واپس آ کر وہ امداد غائب کر سکے، جیسے مشیل اوباما نے پاکستان میں تعلیم کے لیے چیک دیا تھا۔ مگر مریم نانی نے یہ کہہ کر وہ چیک حکومتی خزانے میں جمع کرانے سے انکار کر دیا کہ مشیل اوباما نے یہ رقم مجھے دی ہے۔ ایڈی تم ملکہ الزبتھ۔ نانی نے ایک بار بڑے فخر سے کہا تھا کہ میرے بھائی پاکستانی نہیں ہیں، ان پر پاکستان کا قانون لاگو نہیں ہوتا، ان پر صرف پاکستان کا پیسہ حلال ہے مگر شہریت حرام ہے۔ دوسری طرف ایک انٹرویو کے دوران جمائمہ فخر سے بتا رہی ہے کہ میرے بیٹے آدھے پاکستانی ہیں، جبکہ پٹواریوں کی دختر پاکستان نانی مریم بڑے فخر سے بتاتی ہے کہ اس کے بھائی حسن نواز اور حسین نواز پاکستانی نہیں بلکہ برٹش ہیں، لہٰذا ان پر کسی پاکستانی قانون کا اطلاق نہیں ہوتا۔ ایک لڑکی نے عمران خان کو شیطان کہنے پر نانی کی چھترول کر دی۔ نانی نے خود کو فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا سے تشبیہ دی۔ نانی کا دماغ بالکل ہی الٹ گیا ہے۔ آقا دو جہان نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ اپنے چور کرپٹ باپ کو تشبیہ دے رہی ہے۔ اس نانی پر کب فتویٰ لگاؤ کہ نو لیگی دانشورو، بڑے جوش سے خطاب کرتے ہوئے ثابت کرنے کی کوشش کر رہی ہے کہ مجھے مریم نانی نہ سمجھو، میں بی بی زینب ہوں۔ اس کے نشئی آفیشل شوہر نے کہا کہ اسے تو فخر ہونا چاہیے کہ اس کی شادی حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کے خاندان میں ہوئی ہے، پتہ نہیں ان کی مرتبہ مفت فتویٰ ٹیم کانوں میں روئی کیوں ٹھوس لیتی ہے۔ نانی کے کیس کی سنوائی میں 3 بینچ ٹوٹ گئے۔ اس بار بڑھئی سے گزارش ہے کہ بینچ مضبوط بنانا جو نانی کا وزن اٹھا لے۔ نانی بیچاری عدالت ترلے پاتی پھرتی ہے کہ میں پاسپورٹ مانگتی ہوں اپنے جائز مقصد کے لیے کہ مجھے عمرے پر جانا ہے۔ ججز نے بھی صاف جواب دے دیا ہے اور کہا ہے کہ پہلے ہماری وہ والی ویڈیوز ڈیلیٹ کر پھر ہم کیس سنیں گے۔ جو لوگ مریم نواز یعنی جھوٹوں کی نانی کو اپنی جماعت کا لیڈر مانتے ہیں، ان سے بڑا جاہل، گوار اور ذہنی غلام کوئی نہیں ہو سکتا۔ مریم نواز کا ایک اور جھوٹ بے نقاب ہو چکا ہے۔ جعلی آڈیو ویڈیو فیکٹری کی ماسٹر مائنڈ سابق چیف جسٹس پاکستان ثاقب نثار پر جھوٹا الزام لگانے پر قوم سے معافی مانگنی چاہیے۔ عمران خان کی بات پھر سچ ثابت، یہ ریڈیو آکاش وانی ہے۔ جھوٹوں کا منہ کالا ہو گیا، نانی کے ڈرامے کا ڈراپ سین ہو گیا۔ سابق جج رانا شمیم نے عدالت سے جھوٹے بیان حلفی پہ معافی مانگ لی۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ نانی جسٹس ثاقب نثار کے خلاف جھوٹے پروپیگنڈا پر معافی کب طلب کرے گی؟ آخر فلاپ میڈیا مینجمنٹ پر نانی کو ڈیرو داد۔ عمران خان نے چائے میں بھگو کر روٹی کھائی، بہت جلد مریم نانی لسی میں بھگو کر روٹی کھاتی ہوئی دکھائی جائے گی۔ آج کا ڈرامہ یہ پری پلان ویڈیو اس کی پہلی قسط ہے۔ نانی اداکاری کے جوہر دکھا رہی ہے اور چھپ کر ویڈیو بنانے والا نانی کی اداکاری کو کیمرے کی یادداشت میں محفوظ کر رہا ہے۔ کل کو لسی میں روٹی ڈبو کر کھانے والی ویڈیو بھی سامنے آ جائے گی، کیونکہ یہ خاندان بیچارہ نقل پر ہی زندہ ہے۔ نقل کیے بغیر انہیں روٹی ہضم نہیں ہوتی۔ اس کے بگوڑے باپ نے ہمیشہ قادیانیوں کو خوب سپورٹ کیا ہے۔ نانی مریم کے باپ نے کہا تھا کہ قادیانی ہمارے بھائی ہیں۔ وہ بے شرم آج نیازی کے خلاف مذہب کے نام پر آگ لگا رہا ہے۔ نواشی پر مذہبی فتویٰ کب لگاؤ گے؟ مریم نانی نے عمران خان کو غیر مسلم ثابت کرنے کے لیے پی ٹی وی کا بھی استعمال کیا۔ یہ چوروں کا ٹولہ مجھے پرانے دور کے مشرکین لگتے ہیں، خود یہ ابو جہل کے پیروکار ہیں اور دوسروں کو اپنے شر سے نقصان پہنچاتے رہتے ہیں۔ دور حاضر کا سب سے بڑا فتنہ بڑے بوجی اور ان کی نالائق ترین سپتری ہے۔ مریم نانی اپنی تقریر میں کہتی تھی میاں جدو آوے گا لگ پتا جاوے گا۔ نانی جی عوام پوچھ رہی ہے وہ مفرود ڈر پو کدو آوے گا؟ اب اس کے آنے کے دور دور تک کوئی امکانات نہیں۔ میرے خیال میں زیادہ دیر نہ ہو جائے اور اسے بھی کارگو میں ہی آنا پڑے۔ اللہ معاف کرے 95% شریانے تو بند ہے۔ پاکستان کی عوام عجیب ہے۔ عمران خان جب سندھ میں جلسے کرتا ہے تو عوام اونچی آواز میں بلو رانی اور چور زرداری کے نعرے لگاتی ہے۔ جب پنجاب میں جلسے کرتا ہے تو مریم نانی شریف ڈاکو کے نعرے، جب پختونخوا جائے تو وہاں میلو میلو کے نعرے لگاتی ہے۔ لیکن ایک نعرہ ہر جلسے میں لگتا ہے ڈیزل، شاید اس لیے کہ ڈیزل اس ملک کا مشترکہ ناسور ہے۔ ڈرامے بازی میں تو مریم نانی کا کوئی دوسرا ثانی نہیں، مگر مکاری میں بھی آج تک کوئی اس کا مقابلہ نہیں کر سکا۔ ڈان لیک میں پکڑی گئی، جعلی ووٹ میں پکڑی گئی، قطری خط میں پکڑی گئی، جعلی آڈیو میں پکڑی گئی، کیلبری فونٹ میں پکڑی گئی، رانا شمیم کے بیان حلفی میں پکڑی گئی۔ لندن تو کیا پاکستان میں بھی کوئی پراپرٹی نہیں میں پکڑی گئی، ووٹ خریدتے ہوئے پکڑی گئی، اور یہ جو اس نے اپنی اداکاری کے جوہر اس ویڈیو میں دکھائے ہیں جلدی اس میں بھی پکڑی جائے گی انشاءاللہ۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔